दोस्तों, आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। नमस्कार, आदाब। इस तरह करते हैं कि सबसे पहले फ़ारूक कैसर का गाया हुआ एक मज़ाहिया गीत सुनते हैं, उसके बाद आगे जाकर आपसे बात करते हैं। ये मेरी नज़र में पंजाबी गाने की तर्ज पे लिखी हुई है और अर्ज किया है कि चल चलिए दुनिया दी उस नुकरे जिथे रोटी कपड़ा ते मकान होवे, जहाँ महंगाई का न सांप डसे, जहाँ सियासत न सियासतदान होवे। चल चलिए दुनिया दी उस नुकरे जिथे रोटी कपड़ा ते मकान होवे, ना कोई खजाना लूटे ना कोई मुल्क उठावे, ना आवाम दी दौलत लुट के बाहर दे मुल्क जावे। हर दिन होवे सदा माजी वर्गा, ना मुस्तकबिल दा झूठा पलान होवे। चल चलिए दुनिया दी उस रुतबे जिथे रोटी कपड़ा ते मकान होवे, हर एक को इंसाफ मिले और हर कोई मंजिल पावे, ना कोई खेले जुआ शुआ ना कोई रिश्वत खावे, हम ऐसे जहां में। जी दोस्तों, ये न्यूज़ है कि मोदी सरकार ने इंडिया विल बाई फेज्ड आउट एयरक्राफ्ट टू कीप इट्स फ्लीट ऑफ 50 गोइंग। स्नेहेश एलेक्स फिलिप्स की रिपोर्ट है ये। आपको ज़रा शोर सुनाई देगा, उसकी मैं माज़रत चाहता हूँ। ये जगह ऐसी है कि यहाँ पर जो है ना ट्रैफिक ज़्यादा होती है। तो न्यू दिल्ली जो है, द इंडियन एयरफोर्स साइंड ए कॉन्ट्रैक्ट वर्थ अबाउट 300 करोड़ रुपीज़ with a French private firm on 31st August for the purchase of phased out Mirage 2000 aircraft to be used as Christmas trees. The French Air Force has fully phased out Mirage 2000 in favor of the Rafale. This is second deal of Modi Sarkar. Country has already signed in the last 1 year. IAF also signed last year an agreement of supplying 60 Mirage 2000 aircrafts to India. This agreement was signed with the French Air Force. Dassault Aviation. Dassault Aviation जो है is a French private firm. Dassault Aviation, राफाल और जो है वो मेराज 2000। अब उर्दू में इसका तर्जुमा करते हैं। भारत सरकार अपने 50 जहाज़ों के बेड़े को बरकरार रखने के लिए, यानी 50 फ्लीट जो है, 50 जो जहाज़ों का बेड़ा है उसको बरकरार रखने के लिए मज़ीद तैयारे ख़रीदेगा। नई दिल्ली की सरकार जो है, भारतीय फ़ज़ाइया ने तकरीबन 300 करोड़ मालियत के फ़ज़ाइया तैयारों का मुआहदा, मेराज 2000 तैयारों का मुआहदा किया है फ्रांसीसी निजी फर्म के साथ, निजी कंपनी के साथ, जिसको कहते हैं दसो आवियासियों। दसो रफ़ाल और दसो जो है मेराज 2000 उसका मुआहदा किया है। ये 300 करोड़ का मुआहदा किया है और इसी तरह का मुआहदा मेराज 2000 का किया है और रफ़ाल का भी किया है। ये जो है दोनों फ्रांसीसी तैयारे हैं, फ्रांस की एक निजी कंपनी के तैयार करदा तैयारे हैं जंगी मकासद के लिए। ये जहाज़ इस तरह ख़रीदे गए हैं कि गोया क्रिसमस ट्री जो होती है, जिसे शजरे क्रिसमस कहते हैं, शजरे बड़ा दिन कहते हैं, जो मसीहियों का बड़ा दिन होता है, दिवाली होली होती है, ईद होती है, इस तरह का। ये दूसरा बड़ा मुआहदा जो है मोदी ने किया है फ्रांसीसी कंपनी के साथ। पिछले साल भारतीय फ़ज़ाइया 16 मेराज जहाज़ों के ख़रीदने का मुआहदा जो है उसने फ्रांस के साथ किया है भारत फ़ज़ाइया ने, ताकि वो अपने जो है वो फ़ज़ाई बेड़े को बरकरार रख सके। 50 फ्लीट जो है 50 फ़ज़ाइया का बेड़ा जो है उसको बरकरार रखने के लिए, और ये उसे मरहलावार मिलेंगे, फेज्ड आउट मरहलावार मिलेंगे, यानी पहले 5 मिलेंगे, फिर 5 मिलेंगे, फिर 6 मिलेंगे, 5 5 10 और 10 और 6 16। इसके अलावा जो है ना 36 रफ़ाल जहाज़ उसने
خریدے ہیں بھارت نے جو ہے وہ خریدے ہیں اس سے یہ فرانسیسی فضائیہ ایک نجی کمپنی فضائیہ کمپنی سے 200 اویاسیوں سے یہ خریدے ہیں پچھلے سال، اور یہ جو ہے 2022 تک کمپلیٹ ہو جائیں گے۔ یہ تمام جو ہے طیاروں کا جو بیڑا ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ تے میں آکھیا مودی سرکار نو او نیک بختیا، او بھگوان تجھے ہدایت دے، تو ایڈے مہنگے جہاز کیوں خرید رہا ہے؟ پاکستانیہ تجھے کیڑا خطرہ ہے؟ پاکستانی تے خطرناک نہیں، تے چینی جیڑے ہیں چینیاں نو تو مارنے دے واسطے جہاز خریدے گا، چینی تے مردے نہیں۔ جے چینی مردے تو کدی چینی دا قبرستان ویکھیا چائنیز دا؟ چائنیز دی کوئی قبر ویکھی ہے تو؟ کوئی نہیں ویکھی۔ او تے کرونا وائرس کھا کے مر گئے، تے مر کے پھر زندہ ہو گئے۔ تے رفال جہاز تو معراج جہاز تو تے نہیں مر سکتے، نہ تے پاکستان دے مولوی مر سکتے۔ پاکستان دے مولوی تو کدی پاکستانی مولوی دا جنازہ ویکھیا؟ تو پاکستانی مولوی دی قبر ویکھی ہے؟ تو انڈیا پاکستان دے وچ میں مودی سرکار نو پوچھنا ہوں کہ تو انڈیا پاکستان دے وچ کسی مولوی دا مزار ویکھیا ہے؟ تو ایڈے مہنگے جہاز خرید کے تو کی کرتا ہے؟ وہ ملک الموت جس ویلے آ جاندہ ہے چینیاں نو ویکھ کے تھلے اوپر تو رب تو اتر کر تھلے آ جاندہ ہے، تے ویکھدا ہے کہ چینیاں نو نیپالیاں نو ویکھدا ہے کہ تے نکے نکے سن، تے وہ کہندا ہے کہ میں انہاں نو موت نہیں دے سکتا، انہاں نو مار نہیں دے سکتا، چلیے اگلے سال آواں گے۔ اوپر چلا جاتا ہے رب دے کول، تے اگلے سال پھر اتر کے ویکھدا ہے تے چینی تے وڈے ہی نہیں ہوندے، ہمیشہ نکے نکے رہندے۔ تے مودی سرکار یہ 300 کروڑ تے 60,000 کروڑ او جو تو اتنا پیسہ لٹا کے کی کرنا؟ کچھ پیسہ تے چوہے کھا گئے بینکاں وچ، بینک دی ساری جیڑی نوٹاں دی گڈیاں ہیں وہ تے چوہے دے پیٹ وچ ملدی ہے۔ سارے بندے جیڑے ہیں وہ چوہے پکڑ دے کہندے کہ چوہے دے پیٹ وچ جیڑی ہے نا خزانہ ملدا ہے سانو، مودی تے کچھ نہیں دیندا۔ مودی تے اج تک پولیس والیاں دے واسطے ڈنڈے نہیں خریدے، وہ لمبے لمبے ڈنڈے تے انگریز چھوڑ کر گئے ہیں، مودی تے کوئی شے نہیں خریدی ہے۔ بھگوان تیرا بھلا کرے مودی، اپنے عوام واسطے سوچ۔ پاکستان میں جو انہوں نے بھی عرض کرنا کہ انہوں نے بھی چاہیے کہ وہ پاکستان دے واسطے کچھ سوچے، نہ کہ جنگی مقاصد۔ شانتی چاہیے ہمیں، جنگ نہیں چاہیے، سمجھیں؟ آپ کا بہت بہت شکریہ، خدا حافظ۔